अस्सलामुअलैकुम नाजरीन तकीउद्दीन को ऐसा नाड़ी भी नहीं था। उसे सुल्तान अयूबी के ये अल्फाज याद थे कि अपने आप को बादशाह समझकर किसी को हुक्म ना देना और मैदान जंग में जाकर अपनी गलतियों से चश्मपोशी न करना। उसने उस कमांडर की सख्त कलामी को गुस्ताखी ना समझा और उसी वक्त तमाम आला कमांडरों को बुलाकर जंग की सूरत हाल और आइंदा इक़दाम के मुतालिक बातचीत की। फैसला हुआ कि छापा मारों को जवाबी कार्रवाइयाँ करने के लिए फैला दिया जाए। रसद के रास्ते को भी छापा मार अपनी हिफाजत में ले लें। फौज के मुतालिक ये फैसला हुआ कि उसे 3 हिस्सों में तकसीम करके दुश्मन पर 3 अतराफ से हमला किया जाए। तकीउद्दीन ने अपने पास जो महफूजा रखा वो खासा कम था। इस तकसीम और तरतीब से यह फ़ायदा हुआ कि फ़ौज उस इलाके से निकल गई जहाँ पानी नहीं था, रेत और टीलों का समंदर था, मगर फ़ौज बिखर गई। दुश्मन ने तीनों हिस्सों पर हमले करके उन्हें और ज़्यादा बिखेर दिया। जानी नुकसान बहुत होने लगा। निहायत तेज़ी से कमांडरों ने अपने अपने दस्तों को अलग अलग करके उसी नौयत की जंग शुरू कर दी जो उन्हें सुल्तान अयूबी ने सिखाई थी, मगर साफ पता चल रहा था कि वो जीत नहीं सकेंगे। उन्होंने जज्बा कायम रखा। रसद और कुमक का सवाल ही ख़त्म हो गया था। वो शब खून मारते और खाने पीने के लिए कुछ हासिल कर लेते थे। छापामार दस्ते निहायत जांबाजी से शब खून मारते, दुश्मन का नुकसान करते और जो हाथ लगता वो मुख्तलिफ दस्तों तक पहुँचा देते थे। मरकजी कमान ख़त्म हो चुकी थी। तकीउद्दीन अपने अमले के साथ भागता दौड़ता रहता था। जज्बे की हद तक वह मुतमईन था। उसे कहीं से भी ऐसी इतला ना मिली कि किसी दस्ते या जमात ने हथियार डाल दिए हों। जंग छोटे छोटे मरकों और झड़पों में तकसीम होते होते आधे सूडान तक फैल गई। मुसलमान कमांडरों ने फर्दन फर्दन ये फैसला कर लिया कि वो छापामार किस्म की जंग लड़ते रहेंगे, सूडान से निकलेंगे नहीं। दुश्मन का नुकसान भी हो रहा था। एक वक्त आ गया जब दुश्मन परेशान हो गया कि मुसलमानों को सूडान से किस तरह निकाला जाए। मुसलमान फौजी शहरों, बियाबानों और देहाती आबादियों में फैल गए थे। अब मरकज़ को यह भी नहीं पता चलता था कि जानी नुकसान कितना हो चुका है और कितनी नफरी बाकी है। यह अंदाज़ा ज़रूर हो रहा था कि दुश्मन भी मुसीबत में मुब्तला है और अब वो मिस्र पर हमला नहीं कर सकेगा। मगर इस तरीक़े जंग से कोई ठोस फ़ायदा हासिल नहीं किया जा सकता था। कोई इलाका फ़तह नहीं किया जा सकता था। फ़ौज मरती जा रही थी। इन हालात में तकीउद्दीन ने सुल्तान अयूबी को अपने एक कमांडर की ज़बानी पैगाम भेजा। उसने कहा कि सूडान की मुहिम सिर्फ उसी सूरत में कामयाब हो सकती है कि उसे कुमक मिल जाए। उसकी तमाम फ़ौज छापामार पार्टियों में बढ़ गई थी। इन पार्टियों की कार्रवाइयों से फ़ायदा उठाने के लिए मज़ीद फ़ौज की ज़रूरत थी। तकीउद्दीन ने सुल्तान अयूबी से पूछा था कि कुमक ना मिल सके तो क्या वो सूडान की बिखरी हुई फ़ौज को यकजा करके मिस्र वापस आ जाए। मिस्र में जो फ़ौज थी वो मिस्र के अंदरूनी हालात और सरहदों की हिफाजत के लिए भी नाकाफ़ी थी। उसे महाज पर ले जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। सुल्तान अयूबी पसपाई का कायल नहीं था। उसके लिए यह फैसला करना मुश्किल हो गया कि वो अपने भाई को पसपाई का हुक्म दे या नहीं, लेकिन हक़ाइक़ उसे मजबूर कर रहे थे। वो कुमक नहीं दे सकता था। वो खुद कुमक की ज़रूरत महसूस कर रहा था। वो गहरी सोच में खो गया। तकीउद्दीन के इस कसद ने सुल्तान अयूबी को सूरत हाल तो बता दी, लेकिन सलेबियों और सूडानियों ने वहाँ जो एक और महाज खोल दिया था वो ना बताया। गालिबन इस कमांडर को मालूम ना होगा। ऐसे इनकशाफ बहुत बाद में हुए थे। तकीउद्दीन की फ़ौज 10-10, 12-12 की टोलियों में बिखर कर लड़ रही थी। बाज़ इलाकों में खाना बदोशों के झोंपड़े और खैमे भी थे। बाज़ जगह हरी भरी और सरसब्ज भी थीं और बेशतर इलाके बंजर, वीरान और रेगिस्तान थे। एक शाम 3 छापामार मुजाहिदीन वापस अपने एक सीनियर कमांडर के पास आए। उनमें 2 ज़ख्मी थे। उन्होंने सुनाया कि उनकी पार्टी में 21 अफराद थे और 22वां पार्टी कमांडर था। दिन के वक्त ये पार्टी एक जगह छुपी हुई थी। पार्टी कमांडर इधर उधर इस तरह टहल रहा था जैसे पहरा दे रहा हो या किसी की राह देख रहा हो। एक सूडानी शुतुर सवार गुजरा और पार्टी कमांडर को देखकर रुक गया। कमांडर उसके पास गया और मालूम नहीं उसके साथ क्या बातें की। शुतुर सवार चला गया तो पार्टी कमांडर ने अपने 21 जांबाजों को यह खुशखबरी सुनाई कि 2 मील दूर एक गांव है जहां मुसलमान रहते हैं। उस शुतुर सवार ने पार्टी को अपने गांव में मदऊ किया है। रात को गांव वाले पार्टी को अपना मेहमान रखेंगे और दुश्मन की एक जमीयत की जगह भी बताएंगे। तमाम जांबाज बहुत खुश हुए। खाना मिलने के अलावा दुश्मन पर हमले का मौका भी मिल रहा था। सूरज गरूब होते ही ये सब उस गांव की तरफ चल दिए। वहां जाके देखा कि सिर्फ 3 झोपड़े थे। इधर उधर दरख्त थे और पानी भी था। सिपाहियों को झोपड़ों के बाहर डेरे डालने को कहा गया। पार्टी कमांडर एक झोपड़े में चला गया। बाहर मशालें जला दी गई और सबको खाना दिया गया। पार्टी कमांडर ने कहा कि सब सो जाओ, हमले के वक्त उन्हें जगा लिया जाएगा। थके हुए सिपाही सो गए।
یہ تین جو واپس آئے ان میں سے ایک سو نہ سکا یا اس کی آنکھ کھل گئی۔ اسے ایک جھونپڑے میں عورتوں کے کہکہوں کی آوازیں سنائی دیں۔ اس نے جھانک کر دیکھا، جھونپڑے میں پارٹی کمانڈر دو نہایت حسین لڑکیوں کے ساتھ ہنس کھیل رہا تھا اور شراب چل رہی تھی۔ لڑکیاں صحرائی لباس میں تھیں لیکن صحرائی لگتی نہیں تھیں۔ اس سپاہی کو باہر کچھ دبی دبی آوازیں سنائی دیں۔ چاندنی میں اس نے دیکھا کہ بہت سے آدمی آ رہے تھے جن کے ہاتھوں میں برچیاں اور تلواریں تھیں۔ سپاہی جھونپڑے کی اوٹ میں ہو گیا اور دیکھتا رہا کہ یہ کون لوگ ہیں۔ جھونپڑے میں کوئی داخل ہوا، اس کی آواز سنائی دی، کیوں بھائی کام کر دیں۔ پارٹی کمانڈر نے کہا کہ تم آ گئے، سب سوئے ہوئے ہیں، ختم کر دو، اور لڑکیوں کے کہکہے سنائی دیے۔ وہ آدمی جو آ رہے تھے سوئی ہوئی پارٹی پر ٹوٹ پڑے، کچھ تو سوتے ہی ختم ہو گئے اور کچھ جاگ اٹھے، انہوں نے مقابلہ کیا۔ یہ سپاہی چھپا ہوا دیکھتا رہا، اسے اپنے دو ساتھی بھاگتے نظر آئے۔ موقع دیکھ کر یہ سپاہی بھی بھاگ اٹھا اور اپنے دو ساتھیوں سے جا ملا۔ وہ دونوں زخمی تھے، کسی نے ان کا تعاقب نہ کیا۔ یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ پارٹی کمانڈر شتر سوار کے دیے ہوئے لالچ میں آ گیا تھا یا وہ پہلے سے ہی دشمن کا ایجنٹ تھا اور اپنے آدمیوں کو مروانے کا موقع دیکھ رہا تھا۔ بہرحال یہ انکشاف ہوا کہ دشمن نے بکھرے ہوئے مسلمان دستوں کو ختم کرنے یا اپنے ہاتھ میں کرنے کے لیے لڑکیوں کو استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ دشمن انسانی فطرت کی کمزوریوں کو استعمال کر رہا تھا۔ ان حالات میں لڑنے والے سپاہی کو پیٹ اور جنس کی بھوک بہت پریشان کیا کرتی ہے۔ دشمن مجاہدین کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر حملے الگ کر رہا تھا اور نفسیاتی ہتھیار بھی استعمال کر رہا تھا۔ ایسے چند اور واقعات ہوئے۔ مجاہدین کو خبردار کیا گیا کہ کسی کے جھانسے میں نہ آئیں۔ ایسے بہت سے واقعات میں ایک واقعہ قابل ذکر ہے۔ چھاپہ مار دستے کا ایک کمانڈر عطاء الہاشم ایک جگہ بیٹھا ہوا تھا۔ اس کا دستہ 3-4 پارٹیوں میں بکھرا ہوا تھا۔ یہ مصر سے آنے والی رسد کا راستہ تھا۔ عطاء الہاشم نے اپنا صرف ایک دستے سے، جس کی نفری 100 سے کچھ کم تھی، رسد کے تمام تر راستے کو محفوظ کر دیا تھا۔ رسد پر چھاپہ مارنے والے دشمن کا اس نے بہت نقصان کیا تھا۔ اس کے جاں باز اچانک جھپٹ پڑے تھے۔ سوڈانیوں نے انہیں ختم کرنے کے بہت جتن کیے لیکن 5-6 جاں بازوں کو شہید کرنے کے سوا کوئی کامیابی حاصل نہ کر سکے۔ عطاء الہاشم ٹیلوں میں ڈھکی ہوئی ایک جگہ پر بیٹھا تھا۔ اس کے ساتھ 6-7 جاں باز تھے۔ یہ اس نے ہیڈ کوارٹر بنا رکھا تھا۔ اسے صحرائی خانہ بدوشوں کے لباس میں 2 لڑکیاں ایک ادھیڑ عمر آدمی کے ساتھ نظر آئیں۔ عطاء الہاشم کو دیکھ کر تینوں اس کے پاس آ گئے۔ لڑکیاں سوڈانی معلوم ہوتی تھیں لیکن انہوں نے جو لباس پہن رکھا تھا وہ بہروپ لگتا تھا۔ ان کے چہروں پر گرد تھی، چہرے اداس تھے اور تھکن بھی معلوم ہوتی تھی۔ لڑکیاں ادھیڑ عمر آدمی کے پیچھے ہو گئیں۔ یہ جھجک اور شرم کا اظہار تھا۔ اس آدمی نے کچھ مصری کچھ سوڈانی زبان میں کہا کہ وہ مسلمان ہے اور یہ دونوں اس کی بیٹیاں ہیں، وہ بھوک سے مر رہے ہیں۔ اس نے کھانے کے لیے کچھ مانگا۔ عطاء الہاشم سوڈان کی زبان جانتا تھا، وہ چھاپا مار تھا۔ سوڈانی علاقے میں کمانڈو کارروائیوں کی کامیابی کے لیے اس نے سوڈانی زبان سیکھی تھی۔ اس کے پاس خوراک کی کمی نہیں تھی، وہ رسد کا محافظ تھا۔ 2-3 بار رسد گزری تھی جس میں سے اس نے اپنے دستے کے لیے بہت سا راشن پانی اپنے پاس رکھ لیا تھا۔ اس نے ان تینوں کو کھانا دیا اور پوچھا کہ وہ کہاں سے آئے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں۔ اس آدمی نے کسی گاؤں کا نام لے کر کہا کہ ان کا گاؤں جنگ کی زد میں آ گیا ہے، کبھی سوڈانی آ جاتے تھے تو کبھی مسلمان۔ دونوں گھر میں کھانے کی کوئی چیز نہیں چھوڑتے تھے۔ وہ ان لڑکیوں کو فوجیوں سے چھپاتا پھرتا تھا۔ آخر تنگ آ کر گھر سے نکل کھڑا ہوا۔ وہ لڑکیوں کی عزت بچانا چاہتا تھا۔ اس نے بتایا کہ چونکہ وہ مسلمان ہے اس لیے اس کوشش میں ہے کہ مصر چلا جائے، مگر ممکن نظر نہیں آتا۔ اس نے عطاء الہاشم سے کہا کہ وہ انہیں مصر پہنچا دے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے پوچھا، تم لوگ اس جگہ کب تک رہو گے؟ جب تک رہوں تم تینوں کو اپنے ساتھ رکھوں گا۔ عطاء الہاشم نے جواب دیا، آپ ان دونوں لڑکیوں کو اپنی پناہ میں لے لیں۔ ادھیڑ عمر آدمی نے کہا، میں چلا جاتا ہوں، میں یہ دیکھ کر حیران ہو رہی ہوں کہ آپ کی زندگی کتنی دشوار ہے۔ ایک لڑکی نے معصوم لہجے میں کہا اور پوچھا، آپ کو اپنا گھر اور اپنے بیوی بچے یاد نہیں آتے؟ سب یاد آتے ہیں، عطاء الہاشم نے جواب دیا، لیکن میں اپنے فرض کو نہیں بھول سکتا۔ ناظرین، یوں معلوم ہوتا تھا جیسے کھانا کھا کر پانی پی کر ان کے جسموں میں نئی جان اور نئی روح پیدا ہو گئی ہو۔ ایک لڑکی تو خاموش رہی، دوسری کی زبان رواں ہو گئی۔ اس نے جتنی بھی باتیں کی ان میں عطاء الہاشم اور اس کے جاں بازوں کے لیے ہمدردی تھی۔ اس نے یہ بھی کہا کہ آپ لوگ وطن سے اتنی دور آ کر اپنی جانیں کیوں ضائع کرتے ہیں؟ عطاء الہاشم اٹھ کھڑا ہوا۔ اس نے تینوں کو اٹھایا اور اپنے آدمیوں کو بلایا۔ انہیں کہا کہ اس سوڈانی کے پاؤں رسیوں سے باندھ کر میرے گھوڑے کے پیچھے باندھ دو۔ انہوں نے اسے گرا کر پاؤں باندھ دیے اور گھوڑا کھول لائے۔ رسی کا ایک سرا گھوڑے کی ذہن کے ساتھ باندھ دیا
अताउल हाशिम ने एक सिपाही से कहा कि घोड़े पर सवार हो जाए। वो सवार हो गया। अताउल हाशिम ने लड़कियों को इकट्ठा करके 2 तीर अंदाज बुलाए। उन्हें कहा कि मेरे इशारे पर लड़कियों की आंखों के दरमियान एक एक तीर चला दें और घुड़सवार घोड़े को एड़ लगा दे। घोड़े के पीछे सूडानी बंधा हुआ जमीन पर पड़ा था। उसे मालूम था कि घोड़ा दौड़ेगा तो उसका क्या हशर होगा। तीर अंदाजों ने एक एक तीर कमानों में डाल लिया और घुड़सवार ने बागें थाम ली। अताउल हाशिम ने सूडानी लड़कियों और आदमी से कहा, मैं तुम तीनों को सिर्फ एक बार कहूँगा कि अपनी असलियत बता दो। जिस मकसद के लिए आए हो साफ बता दो, वरना अपने अंजाम के लिए तैयार हो जाओ। खामोशी तारी हो गई। लड़कियों ने घोड़े के पीछे बंधे हुए अपने साथी को देखा। वो भी खामोश था। उन्होंने आंखों ही आंखों में आपस में मशवरा कर लिया। सोडानी ने कहा कि वो अपना आप जहर कर देगा। अताउल हाशिम उसके पास बैठ गया और कहा कि वो सच बोलेगा तो उसे खोला जाएगा। उस आदमी ने कहा कि वो पत्थर दिल इंसान है। तेरे पास इतनी खूबसूरत लड़कियां लाया हूँ और तू उन्हें तीरों का निशाना बना रहा है। इन्हें अपने पास रख और अपने दस्ते को समेट कर यहाँ से चला जा। अगर ये कीमत थोड़ी है तो अपनी कीमत बता। सोने के सिक्के मांग, कुछ और मांग, शाम से पहले ला दूंगा। अताउल हाशिम उठा और सवार से कहा, घोड़ा दुल की चाल 15-20 कदम चलो। घोड़ा चल पड़ा। चंद कदम आगे गया तो सोडानी बिल बिला उठा। अताउल हाशिम ने कहा कि रुक जाओ। घोड़ा रुका तो अताउल हाशिम ने उसके पास जाकर कहा, वो सीधी बातें करने पर आ जाए। वो मान गया। उसने बता दिया कि वो सूडानी जासूस है और सलेबियों ने उसे ट्रेनिंग दी है। लड़कियों के मुतालिक उसने बताया कि मिस्र की पैदाइश हैं और सलेबियों ने इन्हें तखरीबकारी के फ़न का महर बना रखा है। अताउल हाशिम ने उसके पाँव खोल दिए और उसे अपने पास बिठाकर बातें पूछीं। उसने बताया कि उसे यह काम दिया गया है कि सूडान में फैले हुए मुसलमान कमांडरों को लड़कियों या सोने चांदी का चकमा देकर उन्हें और उनके सिपाहियों को कैद या ख़त्म करा दिया जाए या उन्हें अपने हाथ में लिया जाए। उसने बताया कि अताउल हाशिम ने रसद का रास्ता ऐसी खूबी से महफूज कर रखा था कि सलेबी और सूडानी छापा मारों का जानी नुकसान भी हुआ और रसद भी निकल गई। उसे यह मिशन देकर भेजा गया था कि अताउल हाशिम को इन लड़कियों से अंधा करके उसे कत्ल कर दे या उसे ऐसे फंदे में ले आए कि उसे कैद या कत्ल कर लिया जाए, और अगर वो ईमान का कच्चा साबित हुआ तो उसे अपने साथ मिला लिया जाए। यह सूडानी हैरान था कि अताउल हाशिम ने इतनी खूबसूरत लड़कियों को कबूल नहीं किया। उसने जब अताउल हाशिम से पूछा कि उसने लड़कियों और ज़रो जवाहरात की पेशकश को क्यों ठुकरा दिया है, तो अताउल हाशिम ने मुस्करा कर कहा, क्योंकि मैं ईमान का कच्चा नहीं। अताउल हाशिम ने लड़कियों को भी अपने पास बुला लिया। ज़्यादा बातें करने वाली लड़की ने पूछा कि उनके साथ क्या सलूक होगा। अताउल हाशिम ने बताया कि वो उन्हें कल सुबह अपने हेडक्वार्टर में सलार आला तकीउद्दीन के पास ले जाएगा या भेज देगा। उसने सूडानी को लड़कियों समेत इस हिदायत के साथ अपने आदमियों के हवाले कर दिया कि इन्हें अलग अलग रखा जाए। उनकी तलाशी ली गई। तीनों के पास एक एक खंजर था। आदमी के पास एक पोटली थी जिसमें हशीश बंधी हुई थी। सूरज गरूब होने वाला था जब उसके दस्ते की एक टोली वापस आ गई। उसने टोली को कुछ दूर तक फैला दिया। उसने हर किसी को बता दिया कि ये तीनों जासूस और तखरीबकार हैं। हो सकता है कि इनके साथियों को मालूम हो कि ये यहाँ हैं और इन्हें छुड़ाने के लिए हमला करें। इन इंतजामात के बाद वो आराम के लिए लेट गया। उसके जहन में ये 2 लड़कियाँ आ गईं। वो इस सोच में खो गया कि ये कितनी खूबसूरत और बज़ाहिर कैसी मासूम सी लड़कियाँ हैं और इनसे कितना गलीज और कितना ख़तरनाक काम कराया जा रहा है। अगर यह किसी मुसलमान घराने में पैदा हुई होती हैं तो किसी बाइज़्ज़त घराने में दुल्हन बनकर जाती हैं। चांदनी निखर रही थी। सहरा की चांदनी बड़ी ही शफाफ और खुनक हुआ करती है। उसकी खुनकी में ऐसा तासुर होता है जो जहन और दिल से मौत के खौफ को धो डालता है। अताउल हाशिम उठा और इस अंदाज से खरामा खरामा उस जगह गया जहाँ लड़कियाँ सोई हुई थीं, जैसे वो हिफाजती इंतज़ाम का मुआयना करने जा रहा हो। वो इकट्ठी सो रही थीं। उनके इर्द गिर्द सिपाही सोए हुए थे। सूडानी आदमी कुछ दूर 3 सिपाहियों के निर्गय में सोया हुआ था। अताउल हाशिम ने एक लड़की के पाँव को अपने पाँव से दबाया। लड़की की आंख खुल गई। अताउल हाशिम को चांदनी में पहचान कर वो उठ बैठी। अताउल हाशिम ने उसे उठने और सांस चलने का इशारा किया। लड़की इस मुसरत के साथ उठी कि इस पत्थर जैसे कमांडर पर उसकी जवान उस्वानियत का जादू चल गया है। वो उसके साथ चल पड़ी। अताउल हाशिम ने देखा कि उसके सिपाही कैसी बेहोशी की नींद सोए हुए हैं। उन्हें यह खबर भी नहीं कि कोई आदमी उनके दरमियान से लड़की को उठाकर ले जा रहा है। उसे अपने सिपाहियों पर गुस्से की बजाय तरस आ गया जो एक गैर यकीनी जंग से लड़ रहे थे। किसी बाकायदा कमान और कंट्रोल के बावजूद वो नज़्म व ज़ब्त की पाबंदी कर रहे थे। लड़की को वो अपनी जगह ले गया। लड़की के सर पर अब ओढ़नी नहीं थी। चांदनी उसके बिखरे हुए बालों को सोने के तारों का रंग दे रही थी। लड़की ने मुस्कुरा कर कहा, मैं हैरान हूँ कि आप डर क्यों रहे हैं।
مجھے آپ کے پاس آپ ہی کے لیے لایا گیا ہے، کیا آپ میری ضرورت محسوس نہیں کرتے؟ وہ اسے چپ چاپ دیکھتا رہا جیسے بت بن گیا ہو۔ میں سوچ رہا ہوں کہ تمہارا باپ میری طرح کا ایک مرد ہوگا۔ عطاء الہاشم نے اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑا کر کہا، میں بھی باپ ہوں، ہم دونوں باپوں میں زمین اور آسمان جتنا فرق ہے۔ وہ باپ کتنا بے غیرت ہے اور میں ہوں کہ غیرت کی پاسبانی کے لیے اپنے بچوں کو یتیم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میرا کوئی باپ نہیں۔ لڑکی نے کہا، دیکھا ہوگا اس کی صورت یاد نہیں، مر گیا تھا یہ بھی یاد نہیں، اور ماں کچھ بھی یاد نہیں۔ لڑکی نے کہا، میں تمہیں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ تم جیسی بیٹیاں مقدس ہوتی ہیں۔ عطاء الہاشم نے کہا، ہم مسلمان لوگ بیٹی کو اللہ کی رحمت سمجھتے ہیں۔ اگر تم عصمت اور مذہب کے معنی سمجھ لو تو تم پر اللہ کی رحمت برس جائے گی، مگر تم سمجھ نہیں سکو گی کیونکہ تم اس محبت سے واقف نہیں جو روح کی گہرائیوں تک پہنچا کرتی ہے۔ تم بد نصیب ہو، تم نے مردوں کی ہوس دیکھی ہے، محبت نہیں دیکھی۔ عطاء الہاشم آہستہ آہستہ بولتا رہا، اس کے لب و لہجے اور انداز کا اپنا ایک تاثر تھا، لیکن لڑکی اس پر حیران ہو رہی تھی کہ یہ بھی دوسرے مردوں کی طرح مرد ہے، مگر اس نے اس کے حسن کو ذرا بر اہمیت نہیں دی۔ عطاء الہاشم جذباتی لحاظ سے پتھر بھی نہیں تھا، وہ تو سر تپا جذبات میں ڈوبا ہوا تھا۔ لڑکی نے بےتاب سا ہو کر کہا، آپ کی باتوں میں ایسا نشہ اور خمار ہے جو میں نے شراب اور حشیش میں نہیں پایا۔ مجھے آپ کی کوئی بات بھی سمجھ نہیں آ رہی، لیکن ہر ایک بات دل میں اترتی جا رہی ہے۔ لڑکی ذہین تھی، اس قسم کی تقریب کاری کے لیے ذہین ہونا لازمی تھا۔ مردوں کو انگلیوں پر نچانے کی اسے بچپن سے ٹریننگ دی گئی تھی، مگر اس مرد نے اس ناگن کا زہر پگھلا دیا تھا۔ اس نے عطاء الہاشم سے بہت سی باتیں پوچھیں جن میں کچھ مذہب سے تعلق رکھتی تھیں۔ اس کے لہجے اور انداز میں اب پیشہ ورانہ اداکاری نہیں رہی تھی، وہ اپنے قدرتی رنگ میں باتیں کر رہی تھی۔ اس نے پوچھا، مجھے آپ لوگ کیا سزا دیں گے؟ میں تمہیں کوئی سزا نہیں دے سکتا۔ عطاء الہاشم نے کہا، کل صبح تمہیں اپنے سالار اعظم کے حوالے کر دوں گا، وہ میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا جو ہمارے قانون میں لکھا ہے۔ اب مجھ سے نفرت کرتے ہیں؟ نہیں، وہ باتوں میں مصروف تھے۔ لڑکی کا ساتھی مرد 3 سپاہیوں کے نرگے میں لیٹا ہوا تھا، مگر وہ جاگ رہا تھا۔ اس نے عطاء الہاشم کو دیکھ لیا تھا کہ وہ لڑکی کو جگا کر لے گیا ہے۔ وہ خوش تھا کہ لڑکی عطاء الہاشم کو چکمہ دے کر قتل کر دے گی یا اسے یہاں سے کہیں دور لے جائے گی۔ وہ لیٹا ہوا لڑکی کی واپسی کا انتظار کرتا رہا۔ بہت دیر بعد اس نے سپاہیوں کو دیکھا، وہ بے ہوش ہو کے سوئے ہوئے تھے۔ انہیں بے ہوش ہونا ہی تھا کیونکہ اس سوڈانی نے شام کے بعد ان سپاہیوں کے ساتھ گپ شپ شروع کر دی تھی اور انہیں ہنستے کھیلتے حشیش پلا دی تھی۔ اس حشیش کی ایک پوٹلی تو برآمد کر لی گئی تھی، لیکن اس نے تھوڑی سی حشیش اپنے چگے میں کہیں رکھی تھی، وہاں سے نکال کر اس نے 3 سپاہیوں کو پلا دی۔ وہ چونکہ اس نشے کے عادی نہیں تھے اس لیے بے ہوشی کی نیند سو گئے۔ یہ سوڈانی رات کو بھگنے کے جتن کر رہا تھا۔ اس نے دیکھا کہ لڑکی عطاء الہاشم کے پاس بیٹھی ہوئی ہے اور بہت دیر گزر گئی ہے، تو وہ سمجھا کہ لڑکی اس مسلمان کمانڈر کو دور نہیں لے جا سکی، لہٰذا اس شخص کو یہیں ختم کر دیا جائے۔ وہ واپس آ گیا اور سوئے ہوئے سپاہیوں میں سے ایک کی کمان اور ترکش میں سے 3-4 تیر لے آیا۔ راستے میں چند فٹ اونچی جگہ تھی جس کی اوٹ میں وہ عطاء الہاشم کو نظر نہیں آ سکتا تھا۔ وہ اس لیے بھی نظر نہیں آ سکتا تھا کہ اس طرف عطاء الہاشم کی پیٹھ تھی، لڑکی کا منہ ادھر ہی تھا، لیکن وہ اپنے آدمی کو نہیں دیکھ سکی تھی۔ وہ آدمی تیر کمان لے آیا تو لڑکی کو چاندنی میں اس کا سر اور کندھے نظر آئے، پھر اسے کمان نظر آئی۔ عطاء الہاشم اپنی موت سے بے خبر بیٹھا تھا، اس کا خنجر نیام میں پڑا ہوا تھا اور نیام قریب ہی رکھی تھی۔ لڑکی نے نیام اٹھا کر خنجر نکال لیا۔ عطاء الہاشم جھپٹ کر اسے خنجر سینے ہی لگا تھا کہ لڑکی نے نہایت تیزی سے گھٹنوں کے بل ہو کر اپنے آدمی کی طرف پوری طاقت سے خنجر پھینکا۔ فاصلہ چند گز تھا، ادھر سے آہ کی آواز سنائی دی۔ خنجر سوڈانی کی شہ رگ میں اتر گیا تھا اور اس نے زخمی ہوتے ہی تیر چلا دیا تھا۔ نشانہ چونک جانا ضروری تھا۔ تیر کا زناٹا عطاء الہاشم کے قریب سے گزرا اور دھک کی آواز سنائی دی۔ یہ اس نے دیکھا کہ تیر لڑکی کے سینے میں اتر گیا تھا۔ وہ دوڑ کر اس طرف گیا جس طرف خنجر گیا اور تیر آیا تھا۔ وہاں سوڈانی اپنی شہ رگ سے خنجر نکال رہا تھا۔ اس نے خنجر نکال لیا اور اٹھا لیا، اس خطرے کے پیش نظر کہ وہ حملہ کرے گا۔ عطاء الہاشم نے اچھل کر اس کے پہلو میں دونوں پاؤں جوڑ کر مارے۔ سوڈانی دور جا پڑا۔ عطاء الہاشم بھی گرا اور فوراً اٹھ کھڑا ہوا۔ سوڈانی نہ اٹھ سکا، اس کی شہ رگ سے خون ابل ابل کر نکل رہا تھا۔ عطاء الہاشم نے خنجر اٹھایا اور لڑکی کے پاس گیا۔ لڑکی سینے میں اپنے ہی ساتھی اور محافظ کا تیر لیے اطمینان سے پڑی تھی، وہ ابھی زندہ تھی، تیر نکالنے کا کوئی انتظام نہیں تھا۔ لڑکی نے عطاء الہاشم کا ہاتھ پکڑ لیا اور کرہتی ہوئی آواز میں بولی،
यहाँ से 3 कोस दूर सूडानियों का एक अड्डा है। वो लोग आप सबको ख़त्म कर देना चाहते हैं। और गौर से सुनो, आपकी फ़ौज इतनी ज़्यादा फैल गई है कि उसकी किस्मत में अब मौत या कैद है। आपके हर एक कमांडर और हर एक टोली के पीछे मुझ जैसी लड़कियां या मर्द लगे हुए हैं। मैं उस लड़की के साथ आपके 4 कमांडरों को फांस कर ख़त्म करा चुकी हूँ। मिस्र की फिक्र करो, सलेबियों ने वहाँ बड़े ही खतरनाक और खूबसूरत जाल बिछा दिए हैं। आपकी कौम और फौज में ऐसे हाकिम मौजूद हैं जो सलेबियों के तनख्वाहदार जासूस और उनके वफादार हैं। उन्हें मुझ जैसी लड़कियां और बेपनाह दौलत दी जा रही है। मिस्र को बचाओ, सूडान से निकल जाओ, अपने गद्दारों को पकड़ो। मैं किसी का नाम नहीं जानती, जो मालूम था बता दिया है। आप पहले मर्द हैं जिसने मुझे बेटी कहा है। आपने मुझे बाप का प्यार दिया है। मैं इसका मुआवजा यही दे सकती हूँ कि आपको खतरों से आगाह कर दूँ। अपने बिखरे हुए दस्ते को इकट्ठा कर लो और हमला रोकने के लिए तैयार हो जाओ। 2-3 दिनों में आप पर हमला होगा। फातमी और फिदाइयों से बचो। उन्होंने मिस्र में बहुत से ऐसे हाकिमों के कत्ल का मंसूबा तैयार कर लिया है जो सलाहुद्दीन अयूबी और अपनी कौम के वफादार हैं। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो। आमीन।